औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख आफाक फाइनेंशियल एंटरप्राइजेज। आज की कहानी की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि देखें, बहुत एक होता है स्लो, एक होता है उससे भी स्लो, और एक उससे भी स्लो होता है। मेरे इतने स्लो सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं। अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो एक कम से कम आप सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा हौसला बढ़ जाए और मैं इस तरह से वीडियोस बनाता रहूं। लाइक भी करें, शेयर करें, कमेंट करें, नोटिफिकेशन बेल बजाएं। शुरू करते हैं जी, बढ़ते हैं कहानी की जानिब। जी हाँ, ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जो अपनी बेगम और बेटी के साथ अपनी जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन अल्लाह पर यकीन नहीं रखता था, अल्लाह को नहीं मानता था। लेकिन इस बात का इजहार ना उसने अपनी बेगम से किया हुआ था, ना बेटी से किया हुआ था। वो यकीन नहीं करता था कि अल्लाह है। और शायद उसकी वजह ये थी कि उसके हालात बदले ही नहीं थे। वो बड़े अरसे से दुआएं मांग रहा था, मगर उसके हालात खराब से खराब होते जा रहे थे, हत्ता कि वो गुर्बत की अथाह गहराइयों में गिर चुका हुआ था। और अब तो फाकों की नौबत आ चुकी हुई थी। नौकरी नहीं थी, काम नहीं था, धंधा नहीं था, परेशानी ही परेशानी थी। एक दिन इसकी बेटी ने कहा, पापा पापा, अल्लाह कहाँ होते हैं? मैंने अल्लाह से बात करनी है, अल्लाह से दुआ मांगनी है, अल्लाह से मांगना है आपके लिए रोजगार। और चूंकि इसका तो अकीदा नहीं था, इसने उसको टालने की नीयत से ही कह दिया कि वो सामने जो पहाड़ है ना, अल्लाह वहां होता है। तो अब वो बच्ची रोजाना उस पहाड़ की तरफ जानी मुंह करके कहती कि "ऐ अल्लाह, तू इस पहाड़ पर रहता है ना, मेरे पापा को नौकरी दे दे, मेरे वालिद को नौकरी लगा दे।" और अभी पहला दिन ही था कि उसी दिन एक ऐसा बंदोबस्त हुआ कि इसके वालिद की नौकरी मुल्क की फौज में हो गई। अब वो फौज में भर्ती हो गया और अच्छी तनख्वाह हो गई, सारा सिलसिला हो गया। और ये सिलसिला बहुत अच्छा चल रहा था कि 1 साल के बाद जंग छिड़ गई। और जंग छिड़ने के बाद जो है वो, अब इसने जाना था मुल्क की हिफाजत के लिए, और जाना भी इसी पहाड़ से गुजर कर था। पहाड़ की दूसरी जानिब लड़ने जाना था फौज ने। तो अब क्या हुआ, जब ये जाने लगा, बेटी फरते जज्बात में लिपट गई, रोने लगी, पापा ना जाओ। उसने बोला, बेटा मुल्क की हिफाजत के लिए मुझे जाना पड़ेगा। तो फिर उस बेटी ने कहा कि ठीक हो गया। वो अपने कमरे में गई और उसने जाकर एक खत लिखा। और खत लिखने के बाद अपने पापा को दिया, और पापा को देने के बाद बोला कि पापा, आप ना इसी पहाड़ी से गुजर कर बता रहे थे कि मैं जाऊंगा दूसरी तरफ, तो इस पहाड़ी पर तो अल्लाह रहता है। मेरा ये खत जो है वो अल्लाह को दे देना। बच्ची थी, मासूम सी बात की उसने। उसने कहा, ये खत मेरा अल्लाह को दे देना, और इस खत को पापा पढ़ना नहीं। उसने कहा ठीक हो गया। खत उसने डाला, और वो खत उसने लिया इस बंदे ने। और लेने के बाद अब ये जब इनकी फौज बढ़ रही थी उस पहाड़ की जानिब के, पहाड़ को पार करके ये आगे चले जाएं, तो इसने क्या किया कि अपने उसी खत के ऊपर जो है ना, वो अंदर, सॉरी, उस खत के अंदर खत निकाला। खत के अंदर लिखा, बेटा मुझे माफ कर देना, मैंने तुमसे झूठ बोला था कि जो अल्लाह है वो होता है। अल्लाह होता ही नहीं है, कोई दुआएं कबूल नहीं होती, कोई कुछ नहीं होता, मैंने तुमसे झूठ बोला था। ये लिखने के बाद उसने खत तो पढ़ा नहीं था, लेकिन खत को डाल दिया उसने लिफाफे में। लिफाफे में डालने के बाद उसने जो है उसी पहाड़ के पास एक पोस्ट ऑफिस था, उस पोस्ट ऑफिस में अपने घर का पता लिख के उस पोस्ट ऑफिस में दिल डाल दिया ताकि ये घर चला जाए। और इसे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी, क्योंकि इनकी फौज कमजोर थी और इन्हें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि हम जीत पाएंगे या कुछ हो सकेगा, हम जिंदा वापस आ जाएंगे। बहरहाल इसने लेटर खत जो है वो डाल दिया पोस्ट ऑफिस में, ये पहुंच गया। जंग घमसान की शुरू हुई, और वाकई ये बात सच साबित हुई कि ये जो है ना नहीं जीत पाए।
اور جنگ ان کا ملک ہار گیا، اور اطلاع آ گئی کہ کچھ قیدی ہو گئے ہیں اور کچھ میجورٹی جو ہے وہ مارے گئے ہیں اس جنگ کے دوران۔ اور یہ اطلاع گھر تک بھی پہنچی، اس کے گھر میں بھی کوہرام مچ گیا، اور اس کی بیٹی جو تھی وہ فریاد کرتی رہی کہ یا باری تعالیٰ، پہاڑ کی طرف دیکھتی اور روز کہتی کہ اللہ تو نے میرے پاپا کو مجھ سے لے لیا۔ بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا، اور اس بات کو 6 ماہ گزر گئے، جنگ ختم ہو چکی، سب کچھ 6 ماہ گزر گئے کہ 6 ماہ کے بعد اسی بچی کے گھر دروازے پر دستک ہوئی، اور جب اس نے باہر نکل کر دیکھا تو ایک زخمی ترین حالت میں پتلا دبلا جو ہے نا ایک فوجی کھڑا ہوا، اور اس نے جب غور سے دیکھا تو زخمی حالت میں ٹوٹا ہوا ایک شخص جو باہر کھڑا تھا وہ اس کے پاپا تھے، اور یہ دوڑ کر لپٹ گئی اپنے پاپا کے قدموں کے ساتھ۔ اچھا، اور اب جناب خوش، پاپا بھی خوش اور یہ بھی خوش، اور یہ اندر جو ہے جا کر بیٹھے، اور اس کی جناب اس کی بیگم بھی خوش، اور بچی خوش اچھل رہی پاپا کے ساتھ، اور خدا کا شکر کر رہی۔ اتنے میں دروازے پہ دستک ہوئی تو یہ باہر نکل کے دیکھا تو باہر ڈاکیا کھڑا ہوا تھا، وہی خط لے کر جو خط اس نے جنگ پر جاتے سے پہلے پوسٹ کیا تھا۔ اور اس ڈاکیے نے معذرت کی کہ جنگ کے حالات تھے، کام بند ہو چکا ہوا تھا، ہم یہ خط ڈلیور نہیں کر سکیں، یہ خط آیا ہے۔ اور اس نے یہ خط لیا، اور جب اس نے یہ خط لیا اور اس نے خط دیکھا اور اس نے خط کو کھولا اور لفافے سے اندر سے خط نکالا، تو خط کی ایک طرف اس نے لکھا ہوا تھا کہ بیٹا، میں تم سے جھوٹ بولا تھا کہ اللہ ہوتا ہے۔ اس نے اب پلٹ کر دوسری طرف دیکھا جہاں اس کی بیٹی کی تحریر لکھی ہوئی تھی کہ اے اللہ، یہ جنگ ہم جیتے یا ہارے، کچھ بھی ہو جائے، میرے پاپا قیدی ہو جائیں، جو مرضی ہو جائے، میرے پاپا مجھے چاہیے، وہ غیر خیریت سے میرے پاس ہونے چاہیے، میں اپنے پاپا کے ساتھ رہوں گی، مجھے اللہ میرے پاپا زندہ سلامت مجھے چاہیے۔ اور یہ خط جب اس کے سامنے تھا تو اس کے اندر سے ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوئی، خط کانپتے ہاتھوں سے اس کے گر گیا اور یہ زمین پہ گرا، اور اس کے بعد سجدہ ریز ہو گیا اور خدا کے حضور معافی طلب کرنے لگا، اور اس کے منہ سے یہ نکلا، اللہ اکبر، یقیناً اے میرے رب تو ہے۔ کہانی ہو گئی ختم، پیسہ ہو گیا ہضم، مگر یہ کہانی یہ درس دے رہی ہے کہ پروردگار عالم سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ وہ کئی دفعہ ہماری دعائیں جو ہے مصلحتاً ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ اس میں ہماری بہتری چھپی ہوئی ہوتی ہیں، قبول نہیں ہو رہی ہوتی، لیکن در حقیقت وہ سننے والا دل سے مانگی ہوئی دعاؤں کو 100% قبول کرتا ہے، اور وہ پوری ہوتی ہیں۔ کہا یہ وہی بات ہو جاتی ہے کہ دیر ہے، کہتے ہیں نا دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ 100% آپ کی ہمیشہ امیدیں ہمیشہ اپنے پروردگار سے وابستہ رہنی چاہیے، اور کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ پروردگار آپ کو مایوس کرے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، میں آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں، اور پاکستان کی خوشحالی میں کردار ادا کریں، خود کو خوشحال بنا لیں، پاکستان خوشحال ہو جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔